बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। जुड़वा शहरों में पाकिस्तान के एक ताकतवर तरीन शख्सियत की कुछ लोगों से मुलाकात होती है। बड़ी तवील मुलाकात थी, बड़ी खुल के बातें हुई, लगी लिपटी रखे बगैर सब कुछ बयान कर दिया गया। उसकी तफसीलात जब मैं आपके सामने रखूंगा तो आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। मैं कोई नतीजा नहीं निकालूंगा, क्योंकि अगर नतीजा निकालते हुए मेरे जब पर जलते हैं। और दूसरा ये कि बलूचिस्तान में 3 जजों के ऊपर जानलेवा हमला होता है और कुछ लोग जो हैं इस हमले को माहरिन बलोच के हक में प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। कैसी अजीब बात है यार। और फिर जो फील्ड मार्शल हैं जीएचक्यू में, वो खिताब करते हैं, जो बलूचिस्तानी के हवाले से मैं बात करूं, बलूचिस्तान के हवाले से जो नेशनल वर्कशॉप हो रही है उसके शुरा से उन्होंने खिताब की है। उन्होंने वहां क्या बातें की हैं वो भी आपको बताएंगे। और फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो जनाब उनके आंखों पे, उनकी आंखों के ऊपर वो मोहब्बत की, इसराइल की मोहब्बत की पट्टी तो बंधी हुई है। मुझे लगता है कि जनाब वो चर्बी चढ़ गई हुई है मोहब्बत की। अब जनाब वो प्रेशराइज कर रहे हैं सऊदी अरब को कि जनाब आप इब्राहिम अकार्ड का हिस्सा बने, इसराइल को तस्लीम करें। क्या ऐसा मुमकिन है? ये जो प्रेशर डाल रहे हैं सऊदी अरब के ऊपर, ये किस हद तक जो है वो कह सकते हैं कारामद जो है जी हो सकते हैं। लेकिन इससे पहले एक और खबर है कि जनाब आज सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा अहम फैसला जो है वो आने वाला है। वो फैसला क्या है कि जनाब, ये आपको पता है कि पीटीआई वाले और इमरान खान वगैरह जी, इनकी ख्वाहिश है कि जनाब उनकी जो जमानत की दरखास्तें हैं नैब के मुकदमात में, उसकी समाअत जनाब वो है सुप्रीम कोर्ट करें। ये इशू बना हुआ है। और वो जो कानून है उसमें जो तरमीम की गई थी, नैब ऑर्डिनेंस जो है उसका जो 32 शामिल किया गया, तो उसमें तो ये कहा गया कि जो अपील है वो जाएगी आईनी अदालत में। इस मौजू के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट ने आज जजमेंट जो है वो जारी करनी है। अब फैसला क्या होगा, ये आपको याद होगा कि फैसला जब महफूज किया गया 3 रुकनी बेंच था। मोहम्मद अली मजहर साहब उसको हेड कर रहे थे, मसरत हलाली साहबा थी उसमें, और शाहद बिलाल हसन साहब जो है वो 3 रुकनी बेंच था, उसने ये समाअत की थी। तो वहां जो जजों की ऑब्जर्वेशन हैं उनके हवाले से मैं पेशगोई कर सकता हूं कि फैसला क्या आने वाला है। कि जब ये सुप्रीम कोर्ट में जाता है ना, हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जमानत वगैरह का केस जो जाता है, या 199 के तहत जो ओरिजिनल जुडिक्शन में फैसला किया होता है हाई कोर्ट ने, उसके खिलाफ जो अपील जाती है वो डायरेक्ट अपील नहीं होती सुप्रीम कोर्ट में, बल्कि वो पिटिशन फॉर लीव टू अपील होती है। एक दरखास्त दायर की जाती है जिसमें मुख्तलिफ कानूनी निकात की बुनियाद पर इस्तदा की जाती है कि हमें जनाब हाई कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ अपील फाइल करने की इजाजत दी जाए। ये होता है। अब उसमें जो ऑब्जर्वेशन थी ना, जो बेंच के सरबराह थे मोहम्मद अली मजहर साहब, उन्होंने जो ऑब्जर्वेशन दी थी उस ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे मैंने अर्ज किया कि मैं ये पेशगोई कर सकता हूँ। उन्होंने ये कहा था कि जनाब ये जो आप ये तो मानते हैं ना, जो मुखालफत कर रहे थे जनाब के आईनी अदालत में नहीं जाना चाहिए मामला, उन वकला को उन्होंने कहा कि जनाब आप ये तो मानते हैं ना कि जो अपील है नैब के मुकदमात में हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ वो आईनी अदालत में जानी होती है। ये जो हमारे पास हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जमानत का केस लेके आए हैं नैब के मुकदमे में, तो वो आप एक दरखास्त कर रहे हैं हमें वो अपील के लिए कि पिटिशन फॉर लीव टू अपील है ये हमारे सामने। जब हम इसका फैसला करेंगे, होता यह है कि जब फैसला करती है अदालत पिटिशन का, तो वो उसको अपील में कन्वर्ट करती है, तब्दील कर देती है अपील में, और फिर उसको मंजूर कर लेती है या मुस्तरद कर लेती है सुप्रीम कोर्ट। जो वो कहते हैं जब हमारे पास ये पिटिशन है जो आपकी, जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे अपील में, फिर तो हम एपलेट फोरम बन गए। जबकि कानून के तहत जो एपलेट फोरम है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है। तो हम हमारी जरा रहनुमाई फरमा दें कि हम कैसे इस जमानत की जो दरखास्तें हैं इनकी समाअत कर सकते हैं। ये उन्होंने, और इस ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो फैसला है यही आने वाला है कि जनाब ये जो जुडिक्शन है जमानत के मुकदमात में, नैब के मुकदमात में बात कर रहा हूँ, तो वो हमारे पास नहीं है। वो आईनी अदालत के बाद जो जो सेकंड अपील यहाँ जानी है, जो हतमी एपलेट फोरम है, तो वहां पर ही ये वाला केस जो है ये जाएगा। ये नहीं हो सकता कि जमानत जो है वो हम सुने और अपील जो है वो जनाब सुने आईनी अदालत। और दूसरा जो मैंने डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से बात की है, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब बोंगियां शोंगियां मार दे रहे थे, एक और बोंगी उन्होंने मार दी थी, ईरान उन्होंने काबू नहीं आ रहा। तो अब जनाब उन्होंने वहां अमेरिका का जो महकमा तवानाई है और सऊदी अरब का जो महकमा तवानाई है, उन दोनों के दरमियान सिविल न्यूक्लियर एक माहदा जो है वो तय पाया। उन्होंने मदद शदद करनी है सऊदी अरब की।
یہ نیوکلر جوہری پروگرام جو ہے نا، سول جوہری پروگرام، اس کے حوالے سے. تو وہ جناب جب ٹرمپ صاحب کے پاس گیا تو ٹرمپ صاحب کی منظوری سے ہی وہ معاہدہ ہوا نا. پہلے انہوں نے گو اہیڈ دیا تو معاہدہ ہوا نا، لیکن جب ان کے پاس منظوری کے لیے گیا تو جناب انہوں نے جناب ایک نیا رفع ڈال دیا، وہ اس کو مشروط کر دیا انہوں نے. جناب یہ جو معاہدہ ہے اس کے اوپر اس وقت عمل ہوگا جب جو سعودی عرب ہے وہ ابراہیم اکارڈ کے اوپر دستخط کرے گا، یعنی کہ اسرائیل کو تسلیم کرے گا. اور اسرائیل نے جناب منٹ نہیں لایا، 1 منٹ انہوں نے بڑا خوش آئند انہوں ڈکلیئر کر دیتا ہے جناب، جو ٹرمپ صاحب نے کتنا کمال کر دیتا ہے. اور جناب یہ نال خلیج دے وچ جناب امن پیدا ہو جائے گا، پتہ نہیں کی ہو جائے گا. یہ گل جڑی وہ جناب اب یہ جو معاہدہ ہے، یہ سول جو تعاون کا، جوہری تعاون کا جو معاہدہ ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان کو کیسے مجبور کرتے تھے؟ ویسے یہ سعودی عرب کی اتنی مجبوری بھی نہیں ہے یہ معاہدہ جو ہے، جناب امریکہ کے ساتھ یہ معاہدہ کرنا ہے. یہ پہلے جب یہ معاہدہ ہو رہا تھا اس وقت مارکو روبیو جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، وہ تو یہ دلیل دے رہے تھے اس معاہدے کے حق میں کہ جناب یہ اگر ہم یہ معاہدہ کر لیتے ہیں سعودی عرب کے ساتھ یا اور ممالک کے ساتھ جن کے ساتھ ہم یہ جوہری تعاون کا، سول جوہری تعاون کا معاہدہ کر رہے ہیں، تو وہ جناب ایسا ہو جائے گا جناب ہم ان کو مانیٹر کر سکیں گے کیونکہ ہم اس پروگرام کا حصہ ہوں گے، ہمیں پتہ ہوگا. اور دوسرا یہ کہ جناب وہ ہمیں یہ بھی پتہ چل جائے گا جناب وہ کس رخ پہ ان کا جو ایٹمی پروگرام ہے وہ جا رہا ہے. اور پھر جناب جو مختلف حفاظتی اقدامات ہیں اس کا بھی ہمیں اختیار مل جائے گا. یعنی وہ ادھر ادھر نہیں ہون دین گے انہوں نے کہ جناب ادھر جڑے انہوں افزودگی، یورینیم دی افزودگی وال لے جان یا کسی اور پاسے لے جان. وہ کہتے جناب جڑا معاہدہ ہوتے ظاہرہ پہ پابند ہوگا دوسرا ملک تے سعودی عرب تعاون کر رہا ہوگا. یہ جو ٹرمپ صاحب ہے وہ پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں. اب جناب انہوں نے یہ ایک شرط رکھ دی جناب ابراہیم اکارڈ کے اوپر پہلے سائن کریں. تو یہ جو ہے نا، میں نے کہا نا سعودی عرب کوئی اتنا بھی مجبور، ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو توانائی کے لیے اس کو یہ جوہری پروجیکٹس کی ضرورت بھی نہیں ہے، خود کو تیل ہی نہ آئے گا. لیکن بہرحال اگر وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں اس یورینیم نو یا جوہری پروگرام نو، یہ تو حرج بھی کوئی نہیں. تو وہ جناب وہ جو 1968 کا NPT ہے، عدم فلاح کا، ایٹمی عدم فلاح کا جو ایک معاہدہ ہے، وہ اس کا سگنیٹری ہے، اس نے دستخط کیے ہوئے ہیں. اور جن لوگوں نے NPT پہ دستخط کر دیے ہوئے ہیں ان ملکوں کو یہ اختیار حاصل ہے، یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ جناب پرامن ایٹمی پروگرام جو ہے، سول جوہری پروگرام آپ اس کو نام دے سکتے ہیں، جو بھی آپ نام دینا چاہیں، وہ جناب وہ پروگرام جو وہ شروع کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو ٹرمپ صاحب ہیں، جو امریکہ ہے، یہ جو خلیجی ممالک ہیں نا، عرب ممالک، ان کے اوپر اگر کوئی جوہری پروگرام شروع کرتے ہیں ان کے اوپر پابندیاں لگا دیتا ہے. اچھا UAE کے اوپر پابندی نہیں لگائی کیونکہ وہ اور اسرائیل ایک میں کوئی پہن ہے، تھوڑی بھی لمچا. باقی اگر کرتا ہے تو وہ ان کے اوپر جناب پابندیاں لگانا شروع کر دیتا ہے. تو بہرحال وہ اب جو وہ سعودی عرب کی حکومت سے تو کوئی ریئیکشن، رد عمل نہیں آیا، لیکن جو وہاں کے تجزیہ نگار ہیں، دانشور ہیں، صحافی ہیں، وہ جو تبصرے کر رہے ہیں، وہاں جو صحافی اور تجزیہ نگار اور یہ دانشور جو ہوتے ہیں، یہ جو تبصرے ہوتے ہیں، وہ ایک آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حکومت ہی کی وہ زبان ہوتی ہے، حکومت کی ترجمانی کر رہے ہوتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کبھی بھی نہیں ان حالات میں. اور بلیک میل ہو کے امریکہ کے ہاتھوں جو محمد بن سلمان ہے، وہ کبھی بھی ابراہیم اکارڈ کے اوپر دستخط نہیں کریں گے. اب اگر کہ وہاں جمہوری حکومت نہیں ہے، لیکن عوام کا ایک پریشر ہوتا ہے، دباؤ ہوتا ہے، تو اس دباؤ کے سامنے حکمران بے شک بادشاہی ہو، کنگ ہو، وہ بھی بے بس ہوتا ہے. تو بہرحال یہ مجھے نہیں لگتا کہ ان کے وہ ٹرمپ کے کہنے پہ یا پریشر پہ آ کے جناب وہ جو ہے وہ سائن سون کر دے گا. وہ یہ ان کی یہ کوشش بھی مجھے لگتا ہے یہ ناکام ہو جائے گی. بلکہ اگر یہ سعودی عرب کسی اور ملک کی طرف چلا گیا تو پھر پابندیاں لگا کے یا کوئی اور معاملات کر کے مزید تلخی جو ہے دونوں ملکوں کے تعلقات میں یہ تلخی ہو سکتی ہے. انہوں نے پیسے دینے سے یار انہوں نے، اور پیسے نے تسی ترس رہے ہو، پیسے خاطر تسی لڑائیاں کر رہے ہو، لیکن سعودی عرب نے تسی ناراض کر رہے ہو. وہاں کے عوام جو ہیں وہ کسی صورت بھی، یہ میں کہہ رہا ہوں عرب ممالک جو ہیں ان کی جو ایک خاص ان کا رویہ ہے نا اسرائیل کے حوالے سے، وہ کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے. ٹرمپ صاحب کو شاید یہ سمجھ نہیں آ رہی، اور اگر وہ کسی اور ملک کی طرف چلا جاتا ہے سعودی عرب
किसी और मुल्क से हेल्प ले लेता है, ये नेटो के मुमालिक से, किसी से, फ्रांस से ले लेता है, किसी और मुल्क से ले लेता है, तो फिर ट्रंप साहब, फिर वो तो ट्रंप साहब की जो निगरानी वाला एक ख्वाहिश है कि मैं निगरानी करूंगा, देखूंगा ये अंदर हो क्या रहा है, जो मार्को रूबियो का है, तो फिर वो मॉनिटरिंग वाला जो है वो एक ऑप्शन जो है वो भी इसके हाथ से निकल जाएगा। और दूसरा जो मैंने अर्ज किया ना, बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है वो बड़ी गंभीर सूरत हाल है। वहाँ 3 जजों के ऊपर कातलाना हमला होता है। वो मस्तूंग में, वो जो कोयटा कराची शाहरा है नेशनल हाईवे, वहाँ वो जा रहे थे, तो उनके ऊपर जनाब वो BLA और जो दहशतगर्द जो भी वहाँ पे तंजीमें हैं उनकी तरफ से फायरिंग होती है, हमला होती है। और उस हमले में जो सेशन जज हैं मस्तूंग के, अब्दुल हकीम काकड़, वो शहीद हो जाते हैं, उनके गनमैन शहीद हो जाते हैं। और फिर वहाँ एडिशनल सेशन जज थे तारिक लशारी, वो जख्मी हुए। अच्छा, लेकिन बहरहाल वो खतरे से बाहर हैं। इसके अलावा एक और जज थे वहाँ, जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो है वो भी जख्मी हुए हैं उस हमले में। तो बहरहाल वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इसका नोटिस भी लिया है और उन्होंने इस पर अफसोस का इजहार भी किया है और यकजहती का इजहार भी किया है। और उन्होंने कहा जनाब ये जो दहशतगर्दी है इसके खात्मे के लिए कौम जो है वो मुतहद है, यकजान है, अदलिया को ऐसे हथकंडों से खौफजदा नहीं किया जा सकता। और फिर वहाँ जो 25 जुलाई को एक जुडिशियल वेलबींग कॉन्फ्रेंस हो रही थी जिसमें जो जज साहबान अच्छी कारकर्दगी वाले मुख्तलिफ मुतहद अदलिया के, तो उनको जनाब कुछ अनामात जो हैं, सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं, वो दिए जाने थे, वो उन्होंने वो जो कॉन्फ्रेंस है वो भी मुलतवी कर दी है। तो अच्छा, अब देखें जो मैंने अर्ज किया, अब इसको प्रोपेगेंडे के लिए यहाँ जो लोग बड़े बारीक लोग हैं थे, अब हामिद मीर साहब ने और बहुत सारे कई और लोगों ने भी कुछ तरह के ट्वीट किए हैं कि जनाब ये जो जज थे अब्दुल हकीम काकड़ साहब जो शहीद हुए हैं इस हमले में, तो वो तो जनाब बड़ा इंसाफ पसंद आदमी था और उसने कई एक मुकदमात में माहरिंग बलोच जो है, बलूचिस्तान यकजहती कौंसिल वाली खातून जो है, उसको जनाब उन्होंने जमानतें भी दी हुई हैं, उनके मुकदमात जो हैं वो मुकदमे भी उन्होंने खारिज किए हुए हैं। यानी ये कह रहे हैं कि माहरिंग बलोच की ये फेवर करता था जज जो है, और माहरिंग बलोच को सजा हुई है। आपको याद होगा कि माहरिंग बलोच को 22 जून को इसी साल ये उम्र कैद की सजा हुई है, जो ग्वादर में एक सिक्योरिटी एहलकार जो इनके धरनों शरणों मुजाहरों के नतीजे में वो शहीद हुआ था, तो उसके कत्ल के जुर्म में उसको उम्र कैद की सजा हुई है। और वो मोहम्मद अली मुबीन नाम के एक इंसदाद दहशतगर्दी के जज थे। अब ये अगर अच्छा, अब मैं मुबीन की बात आगे जा कर दो, ये कह रहे हैं कि जनाब वो तो जनाब माहरिंग बलोच की जनाब फेवर कर रहा था, और ये जो कह रहे हैं डीजी, मतलब इनका ये है कि DGSPR और दीगर लोग जो कहते हैं और जो सजा हुई है उसको, वो तो ये कह रहे हैं DGSPR कि ये जनाब जो BLA का हिस्सा है, ये वाले कभी उनके लिए जनाब सड़कों पे निकलते हैं और जिनको ये लापता कहते हैं वो बाद में उनके कैंपों से बरामद होते हैं या मुकाबलों में मारे जाते हैं। तो ये जनाब, और फिर लाशें छीन के ले जाते हैं अस्पताल से, उनके लिए जो ज़ाहिर है ये जो एक्सप्रेस, जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जो हमलावर थे उनकी लाशें कौन उठा के ले गया था? हमलावरों की यही माहरिंग बलोच वगैरह। तो ये अब ये तासिर देने की कोशिश कर रहे हैं, ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जनाब वो जो है ना, वो ऐसा नहीं है कि अगर वो जनाब ये माहरिंग बलोच जो है जो उनका हिस्सा होती तो इनको जो फेवर जज देता था उसको उन्होंने क्यों कत्ल करना था? भाई साहब, दहशतगर्दों का कोई दीन ईमान नहीं होता। ये 3 जजों के ऊपर हमला हुआ है, पता नहीं टारगेट कौन था। बहरहाल शहीद जो है उसमें ये अब्दुल हकीम काकड़ साहब जो हैं ये शहीद हो गए हैं। और दूसरा जो मैंने कहा ना, जो मोहम्मद अली मुबीन साहब है उनकी सिक्योरिटी का तो पता करें ना जरा, वो कहाँ पे हैं, कैसे मूव करते हैं, क्या करते हैं, ये सारी चीजें देखें ना। अगर ये जो माहरिंग बलोच को सजा देने वाला जज जो है उसका घेरा तंग किया उन्होंने, तो फिर आप क्या कैसे कह सकते हैं? ये महज प्रोपेगेंडे के लिए कि जनाब वो जो खातून है उसका कोई ताल्लुक नहीं, वरना जनाब ये BLA वाले जो दहशतगर्द जो हैं तो वो जनाब कैसे उस जज को जनाब वो खत्म कर सकते हैं, जो उसके ऊपर जानलेवा हमला कर सकते हैं। कि जनाब जो माहरिंग बलोच को रिलीफ देता रहा है, वो रिलीफ भी पुरानी बातें हैं यार। वो एडिशनल सेशन जज के तौर पे उसने कुछ शायद में भी 1-2 मुकदमात में इनको जमानतें या कुछ मामला किए होंगे, लेकिन बहरहाल ये प्रोपेगेंडा देखें, ये ऐसे ये लोगों का जो मजाज है उसमें
तब्दीली लाने की कोशिश करते हैं। जनाब नहीं वो तो ऐसी बात ही कोई नहीं। दूसरा जो मैंने अर्ज किया कि जनाब ये GHQ में जो नेशनल वर्कशॉप है बलूचिस्तान से मतलब उसके शुरा से जो फील्ड मार्शल हैं आसम मुनीर साहब, उन्होंने खिताब किया है। तो फिर बाद में ग्रुप फोटो भी हुआ, और ग्रुप फोटो में वो जो एनी शहादीन है वो ये बताते हैं कि जनाब हमारे जो रजी दाता हैं रजवान रजी साहब, वो ज़रा साइड पे खड़े हुए थे। वो है बिल्कुल साथ नहीं कि ना प्रोटोकॉल मुताबिक उनके दाएं खड़े हो जाएं या पीछे खड़े हो जाएं, या जैसे हमारे कुछ और दोस्त जो है वो खड़े हो गए हैं। तो वो जनाब उसके बाद जब फील्ड मार्शल गए हैं ना, वहाँ से निकले हैं, तो ज़ाहिर है उन्होंने अपनी सिक्योरिटी के साथ निकलना था। वो जब गए हैं तो जब उनकी नज़र पड़ती है ना, वो उस तरफ से गुजरते हैं जिधर रजी दादा खड़े हुए थे, तो वो रुकते हैं रजी दादा को देख के, और फिर रजी दादा की तरफ बढ़ते हैं 4-5 कदम, और फिर जनाब उनका हाल चाल पूछते हैं, हाथ मिलाते हैं उनके साथ, बगलगीर होते हैं। फिर वहाँ और भी कोई बातें हुई होंगी, ज़ाहिर है वो दो बंदों के दरमियान बातें थी, तो बहुत सारे लोग जो एनी शातिर है वो उनको ये तो पता है कि बातें हो रही हैं कुछ, ये शायद ना पता हो कि क्या बातें हुई हैं। तो बहरहाल वहाँ बातें शातें हुई हैं। और ये अच्छा, दूसरा जो वहाँ उन्होंने खिताब किया, उन्होंने भी बलूचिस्तान के हवाले से ही बात की, और फितनतुल खारिज के हवाले से बात की, फितनतुल हिंदुस्तान के हवाले से बात की, और उन्होंने इस अज़म का इजहार किया जो DG ISPR जो ISPR की तरफ से तफसीलात जारी की गई हैं उसके मुताबिक। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब ये जो वहाँ इंशाल्लाह जल्द जो है ना अमन आप हो तो देखेंगे, और इनकी जो सरकोबी का अमल है वो जारी रहेगा। अच्छा, ये तो उसकी प्रेस रिलीज, लेकिन जो और वहाँ बातें जो मुझे पता चला है कि उनसे ये पूछा गया कि जनाब ये कितने लोग हैं और आप कामयाब क्यों नहीं हो पा रहे, क्योंकि जो कोयटा में इनको ये बताया गया था कि जनाब ये 10-1500 लोग हैं। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब बिल्कुल जो इनकी तादाद है ना दहशतगर्दों की, ये गिनी हुई है हमने, वो है 14-1500 लोग टोटल हैं। लेकिन मसला ये है कि ये जनाब जो शहरी आबादियाँ हैं, जो आम शहरी हैं बलूच जो हैं, उनके साथ खल्त-मल्त हो गए हुए हैं, घुल मिल गए हुए हैं। पहले तो ये हमारा टास्क होता है कि इनको उनसे अलग करना होता है, फिर इनके खिलाफ ऑपरेशन होता है, वरना बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज़ जो हैं, जो इंसानी जानों का बहुत बड़ा ज़ियान जो है वो हो सकता है। ये इस तरह की उन्होंने गुफ्तगू की, और बड़ी वो कहते हैं बड़ी हौसला अफ़ज़ा गुफ्तगू थी। और फिर ये भी सवाल पूछा गया मेरी इत्तला के मुताबिक कि जनाब वहाँ एक मुल्क जो है तुर्किया, उसके सिवा पूरी इस्लामी बरादर इस्लामी गैर इस्लामी ममालिक की जो एजेंसियाँ हैं, इंटेलिजेंस एजेंसियाँ, वो जनाब बलूचिस्तान में घुसी हुई हैं। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब ये तस्वीर का एक रुख है, तस्वीर का दूसरा रुख भी है एक। तो बहरहाल तस्वीर का दूसरा रुख ये भी हो सकता है कि बहुत सारी एजेंसियाँ जो है वो पाकिस्तान की वो इंफॉर्मेशन जो है शेयर कर रही हूँ पाकिस्तान के साथ, जो भी मामला हैं। लेकिन उन्होंने ये भी बात की कि जनाब अगर वो 1% कोई जो एजेंसियाँ हैं ना बाहर वाली 1% कोई कार्रवाई करती हैं, तो फिर जनाब हम जो हैं हम उससे कई गुना ज़्यादा करते हैं। अब पता नहीं इसका मतलब ये है कि उन ममालिक में जाके करते हैं या यहाँ पे ही करते हैं। बहरहाल इस तरह की वहाँ जो है ये गुफ्तगू हुई है। अब पता नहीं ना असल मौजू की तरफ, जिससे आपके जो है ना 14 तबक ये रोशन हो जाएंगे। सियासतदानों के बारे में मुक़दरा में क्या सोचा जा रहा है, क्या हो रहा है, ये आप ये कह लें कि हारसुल मौत से निकली हुई बातें हैं, सुनी हुई बातें नहीं, निकली हुई बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एक तो ये कि जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं, मौलाना फजल रहमान साहब ने जो शोहदा के खिलाफ शुरू की हुई है कैंपेन, और फिर बाद में उन्होंने कसूर में जो खिताब किया वो सबके इल्म में है। जनाब ये जो हमारे पैसों से, हमारी तनख्वाहों से पेटियाँ बांधते हो, पेटी ही लड़ने के लिए बांधते हो, ये सारी बातें, और शोहदा के हवाले से बड़े टची हैं फौज वाले जो, वो बर्दाश्त नहीं करते इस बात को। अब वहाँ जो बातें ज़ाहिर है किसी ने पूछा होगा कि जनाब मौलाना फजल रहमान साहब इस तरह की बातें शातें कर रहे हैं, तो वो जनाब आप राब्ते शाब्ते नहीं कर रहे, तो ये और फिर जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो जज्बात हैं, जैसा मैंने अपने एक व्लॉग में कहा था, को उनको ये मौलाना साहब को इस्तेमाल कर लें उन लोगों को ठंडा करने के लिए, ये वो। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब ये जो बंदा है ना ये ब्लैकमेल कर रहा है, और वो कह रहे हैं कि जनाब ये हम ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे, एक बात। और दूसरा कह उसने कहा था हमें मुझे जनाब अफगानिस्तान में मुझे जो है ना मामला चल रहे हैं उसके लिए कोई किरदार मुझे दें, मेरी कोई जिम्मेदारी सौंपें। हमने 2 मौके दिए जनाब वो कहते हैं,
اور جناب یہ مولانا صاحب جو ہے وہ گئے وہاں ہماری بات کرنے کی بجائے واپس آ کے ان کا کیس پلیڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان کا ایک مسئلہ تو یہ آپ کہہ لیں کہ جناب، اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ وہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو ہے نا کشمیر میں کوئی رول دیں، پاور شیئرنگ ٹائپ کوئی چیز ہے. تو انہیں کہا گیا جناب مولانا صاحب کو، جس کے بعد مولانا صاحب بڑے غصے میں آئے ہوئے ہیں، تو انہیں کہا گیا کہ جناب آپ جو ہیں وہ شیئر لے لیں، آپ کو کس نے روکا ہے؟ وہاں الیکشن ہو رہے ہیں، الیکشن میں حصہ لیں اور اپنا شیئر لے لیں. تو یہ جناب اس بات پہ مولانا، اور وہاں یہ پتہ یہ چلا کہ جناب کوئی میٹنگ بھی ہوئی ہے کوئی GHQ میں، اور وہاں یہ طے کیا گیا کہ جناب جو شہداء کے بارے میں غلط الفاظ استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے جناب ہمارے پاس جو پاور شیئرنگ والی بات ہے کوئی جگہ نہیں، اور یہ کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آنا. ایک بات تو یہ ہوگی 3.5 گھنٹے سے زیادہ یہ ملاقات جاری رہی ہے، سیاستدانوں کے بارے میں کھل کے باتیں ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو حقوق کی، جمہوریت کی اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے ہیں، کبھی یہ بھی دیکھیں ان کے فرائض کیا ہیں. آئین میں اگر 10 آرٹیکل جو ہے، 15 آرٹیکل، 20 آرٹیکل جو ہیں وہ انسانی حقوق یا آئینی حقوق سے متعلقہ ہے، تو کچھ آرٹیکل جیسے بھی ہیں جو یہ آپ کو یہ پابند کرتے ہیں کہ آپ نے ریاست کا وفادار رہنا ہے، ریاست کے لیے کام کرنا ہے، تو وہ یاد ہی نہیں رہتا. اور کہتے ہیں جناب جب کوئی ان سے بات کی جائے تو جمہوریت خطرے میں پڑ جاتی ہے. اور جمہوریت کا یہ حال ہے کہ ان کی اپنی جماعتوں کے اندر، سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے. کوئی تاحیات چیئرمین بن کے بیٹھا ہوا ہے، کوئی تاحیات صدر بن کے بیٹھا ہوا ہے. یہ آپ خود پتہ کر لیں جناب، تاحیات صدر کون ہے، تاحیات وہ کون ہے، چیئرمین کون ہے. یہ ساری جناب یہ کس جمہوریت کی بات کر رہے ہیں. دوسرا کہتے ہیں جناب یہ جو ذاتی مفادات ہیں نا ان سے باہر نہیں نکل رہے یہ لوگ. یہ دیکھیں وہ کہتے ہیں جناب کتنے سال، 17 سال، پتہ نہیں کتنے سال سندھ میں ان کو ہو گئے ہیں حکمرانی کرتے ہوئے. یہ جو پیپلز پارٹی والے ہیں وہاں کیا حال ہے، اور خیبر پختونخوا میں کیا حال ہے، وہاں بھی 12 سال ہو گئے. تو وہاں، اور انہوں نے کہا جناب یہ ہر جگہ ہی برا حال ہے. ان کا یہ جو لاہور ہے نا، لاہور پنجاب جو ہے، یہ کسی حد تک وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ سمجھ لیں کہ جناب وہاں کچھ فیس سیونگ جو ہے وہ ملی ہوئی ہے ان کو. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو پنجاب ہے، یہ لاہور تو پنجاب نہیں ہے نا. پھر انہوں نے بلوچستان میں کچھ باتیں کی. یہ باتیں بھی ہوئی، ظاہر ہے کہ بلوچستانی جو ہیں ان کو جناب جو بلوچستان کے جو لوگ ہیں ان کو حقوق نہیں ملتے، اس لیے شاید وہاں شورش ہے یا کوئی اور معاملات ہیں. انہوں نے کہا جناب یہ جو ہے نا آپ صرف ذوب جو ہے، ذوب جو پنجاب کی بات کر رہے ہیں نا کہ پنجاب میں بڑی ترقی ہو رہی ہے اور یہ وہ کہتے ہیں جو ذوب ہے اس کا کمپیئر کر لیں پنجاب والوں کے ساتھ. وہ کہنے وہ ذوب میں 90% ترقی زیادہ ہی ہوگی. اور پھر انہوں نے کہا جناب یہ جو وہاں آپ کہتے ہیں حقوق کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے پنجگور میں، تربت میں یونیورسٹی ہے، میڈیکل کالج ہے، نرسنگ کالج ہے، اور وہاں جو میرٹ ہے اسٹوڈنٹ داخلہ 60% نمبر لینے والا جو ہے اس کو داخلہ مل جاتا ہے. پنجاب میں 90% سے زیادہ نمبر چاہیے ہوتے ہیں میڈیکل کالج، پرائیویٹ میڈیکل کالجوں میں داخلے کے لیے یہ کرائٹیریا ہے میرٹ اگر بنتا ہے تو وہاں. اور وہ کہتے ہیں 20% یا چند تھوڑی سی فیس دیتے، باقی سارا جو اسکالرشپ پہ پڑھتے ہیں وہ والے. اور کیا چاہیے ان کو. اور تو ویسے وہ جو مہرنگ بلوچ ہے ڈاکٹر شاکٹر، اس کے بھی تھوڑے نمبر ہی تھے نا، تو اس کو میڈیکل کالج میں پنجاب میں تو نہیں مل رہا تھا اس کو داخلہ، وہاں سے ہی اس نے کیا ہوا ہے نا. یہ میں سیاسی جماعتوں اور سیاستدانوں کے مفادات کی جو بات کر رہا ہوں، تو جب جو قومی مفادات ہیں ان کے اگینسٹ کیوں جاتے ہیں. یہ کالا باغ ڈیم کی انہوں نے مثال دی کہ چلو کالا باغ ڈیم کے ساتھ تو جو ہونا تو ہو گیا. اب جب اگر نہر نکالنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی ترقی کی کوشش کرتا ہے، تو کیا ترقی کی ہے انہوں نے؟ جمع تفریقی کریں نا آپ لوگ. تو جناب یہ نہروں کے اوپر سیاست شروع ہو جاتی ہے، ڈیموں کے اوپر سیاست شروع ہو جاتی ہے. اور دوسرا وہ جو انہوں نے دیا میر بادشاہ ڈیم اس طرح بنایا، تو وہ کہتے ہیں جنہوں نے ایسی جگہ پہ وہ ڈیم وہاں جو ممکن ہی نہیں یار، پیسے لائی جا رہے ہیں تڑا، وہ زلزلوں والی جگہ ہے وہاں پہ جناب وہ ہم نے ڈیم بنانا ہے، کالا باغ ڈیم نہیں بنانا. یہ ساری باتیں انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی. اور پھر جو یہ نئے صوبوں والی باتیں چلتی رہی ہیں، اور وہ جو میاں عامر ہیں دنیا نیوز والے، انہوں نے باقاعدہ کمپین چلائی تھی اپنے ٹی وی چینل پہ بھی، اور انہوں نے لیکچر شکچر بھی دیے. تو جب اس حوالے سے ان کے ساتھ بات کی تو انہوں نے کہا کہ میں تو اس کے حق میں ہوں کہ یہ نئے صوبے جو ہے، چھوٹے صوبے جو ہیں وہ
बनने चाहिए। اور کہتے ہیں یہ جان بوجھ کے نہیں بننے دے رہے، یہ کوئی اس میں یہ نہیں ہے، یہ ان کی سیاست ہے، یہ سیاست کر رہے ہیں اس معاملے کے اوپر۔ انہوں نے کہا جناب یہ میری ذاتی خواہش ہے، آگے تو حکومت نے جو کرنا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ہر صوبے میں ریفرینڈم ہونا چاہیے اس موضوع کے اوپر۔ یہ پورے ملک میں تو ریفرینڈم نہیں نہ ہو سکتا، اگر پورے ملک میں ہو جائے گا تو وہ جو مجموعی ظاہرہ ووٹنگ ہوگی تو ہم پنجاب والے جو بلوچستان کے حوالے سے کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں، یا سندھ والے پنجاب کے بارے میں کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ہر صوبے میں ریفرینڈم ہونا چاہیے، کہ ہمارے صوبے میں مزید کتنے انتظامی یونٹ بننے چاہیے، صوبے بننے چاہیے، بننے بھی چاہیے، نہیں بننے چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ عوام سے رائے، یہ سیاستدانوں کی رائے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، عوام سے پوچھا جائے کہ جناب وہ چاہتے ہیں اپنے صوبوں میں نئے صوبے بنتا ہوا دیکھنا۔ یہ اس طرح کی انہوں نے بات کی۔ اور پھر ایک اور بات جو انہوں نے کی، یہ بڑی میں کہہ رہا ہوں کہ جناب انہوں نے جو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جناب یہ خوش فہمی نہیں ہو سکتی، یہ جو ایران اور امریکہ کا معاملہ ہے، ایم او یو جو اسلام آباد میں ہوا تھا، اس حوالے سے بڑی حوصلہ افزا بات جو ہے وہ انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب جلد ہی آپ ان دونوں ملکوں کو، امریکہ اور ایران کو، دوبارہ وہ جو مذاکرات کی میز ہے اس کے اوپر آپ دیکھیں گے۔ اس طرح کی باتیں کی ہیں۔ اور پھر جناب وہ حقوق آزادی، اظہار رائے اور فلاں اور یہ وہ ساری چیزیں، وہ کہتے ہیں ساری چیزیں وہ تابع ہیں حب الوطنی کے، پاکستان کے ساتھ محبت سے، وفا کے ساتھ مشروط ہیں ساری چیزیں۔ اور یہاں جناب انہوں نے کچھ اور جو ہیں ان کا بھی وہ ذکر کیا، جناب وہ دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں اور وہ کیا کر رہے ہیں، اس طرح کی باتیں شاید کی ہیں۔ تو بہرحال جو باتیں وہاں ہوئی ہیں تو وہ دیکھ لیں آپ، پھر وہ کیا اس کا نتیجہ آپ کیا نکالتے ہیں یہ ذرا کمنٹ میں بتا دیجیے مجھے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔